नाकामिल आयशा जुल्फ़िकार किस्त नंबर 1 लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। नया नावल स्टार्ट करने जा रहे हैं। थोड़ा-सा सस्पेंस वाला है, मर्डर बेस के ऊपर स्टोरी है, तो स्टार्ट करते हैं। रात तकरीबन 2 बजे का वक़्त था जब मेरे मोबाइल की घंटी बजी। मैंने बमुश्किल नींद भरी आँखें खोलते हुए तकिए के नीचे पड़ा मोबाइल बाहर खींचा था। डीआईजी की कॉल थी। मैंने रिसीव करते हुए मोबाइल कान से लगा लिया। एएसपी सबीन राय। मेरी आवाज़ पूरी तरह नींद में डूबी हुई थी। सबीन, बैरिस्टर मर्सलिन मेहरा की बीवी का कत्ल हो गया है। फ़ौरन उनके घर पहुँचो। मैं भी थोड़ी देर तक पहुँच जाऊँगा। उन्होंने रात के इस पहर मेरी नींद हराम की थी। सर, अगर आप किसी और को वहाँ भेज। मैं किसी सूरत वहाँ नहीं जाना चाह रही थी। हालाँकि पुलिस सर्विस में वकीलों से टाकरा एक आम सी बात होती है, लेकिन अपनी 7 साला सर्विस में मैं आज तक मुरसलीन मेहरा से नहीं मिली थी। कोई और फ़ोन उठाए तो फिर है ना, सब घोड़े बेचकर सोए हुए हैं। डीआईजी शायद खुद सते पड़े थे। ओके सर, ना का तो सवाल ही नहीं था। सो कॉल काटते हुए मैंने मोबाइल एक तरफ फेंका और बिस्तर से नीचे उतर आई। अजय थोड़ी देर पहले ही फैक्ट्री से वापस आया था और दूसरी तरफ करवट लिए जाग रहा था। बस यही मामूल रखना तुम अपना। मेरे आने से पहले अपनी नींद पूरी कर लिया करो और मेरे आते ही मटर गश्ती करने निकल पड़ा करो। असजद के मुंह में जबान थोड़ी थी। एक तेजधार आरीनुमा नश्तर रखा हुआ था। ये मटर गश्ती मेरी ड्यूटी है, समझे तुम? और इतना ही शौक है ना बीवी के पहलू में लेटने का, तो जल्दी घर आ जाया करो। मैं इस वक्त बहस के मूड में बिल्कुल भी नहीं थी। सो एक नज़र उसके सूजे हुए चेहरे को देखकर बाहर निकल आई। यकवख्ता जनवरी के अवाइल दिन थे। गहरे कोहरे और धुंध के बायस हर शय सफ़ेद हुई थी। धीरे-धीरे सरसराती हवा, यकबस्ता हवा बदन के आर-पार हो रही थी। मैंने सर्दी से बचने के लिए एक मोटी-सी ब्लैक जैकेट पहन रखी थी, जिसके हुड से अपना सर छुपाया हुआ था। मेरा प्रोफेशनल पिस्तौल भी मेरे पास ही था। हर तरफ हो का आलम था। बैरिस्टर मर्सलीन महरा, उनका बंगला शहर के एक इंतहाई पोश इलाके में था। मैं वहां पहुंची तो मेरा अमला और फॉर्सनिक वाले मुझसे पहले ही वहां मौजूद थे। डीआईजी ने सबको अलर्ट कर दिया था। मुझे गेट से अंदर आता देखकर सब इंस्पेक्टर भागता हुआ मेरे करीब आया। घर का बड़ा बैरूनी दरवाज़ा खुला हुआ था। क्या सूरत-ए-हाल है? मैंने पूछा। मुरसलीन मेहरा कुछ दूर खड़ा फॉर्सनिक टीम के इंचार्ज से बात कर रहा था। मैडम, कत्ल ऊपर बेडरूम में हुआ है। अभी तक हमने लाश को हाथ नहीं लगाया। डीआईजी का ऑर्डर था कि आपके आने का इंतज़ार किया जाए। सब इंस्पेक्टर ने कहा। मैं गर्दन हिलाते हुए इसके साथ ऊपर बेडरूम में आ गई। उजाला मेहरा की लाश कमरे के बीचों बीच नीचे फर्श पर औंधी पड़ी थी और उसके आसपास बेतहाशा खून जम चुका था। कत्ल के वक़्त आप कहाँ थे मेहरा साहब? मैंने हत्तलमकान इनके चेहरे की तरफ देखने से गुरेज़ किया था। मैंने 1-2 ज़रूरी केसेज़ के सिलसिले में कुछ फ़ाइलें तैयार करनी थी, इसलिए मैं चैम्बर में ही रुक गया था। उजाला को मैंने कॉल करके बता दिया था कि मुझे घर आने की थोड़ी देर हो जाएगी। पहले भी अक्सर मुझे काम के सिलसिले में घर आते-आते देर हो जाती है। तकरीबन रात 1 बजे का वक़्त था जब मुझे चौकीदार का फ़ोन आया। उसने अचानक ऊपर गोली चलने की आवाज़ सुनी, लेकिन जब तक वो ऊपर पहुँचा, कातिल फ़रार हो चुका था। घर की कुल वक्ती मुलाज़िमा भी 2 दिन से नहीं आ रही। सिर्फ चौकीदार ही गेट पर था। इसने फ़ौरन मुझे फ़ोन कर दिया, लेकिन मुरसलीन कहते-कहते रुक गया। लेकिन शायद मुझे जल्दी चैम्बर से निकलना चाहिए था। शायद मुझे ज़्यादा तेज़ गाड़ी चलानी चाहिए थी। बल्कि शायद मुझे देर तक वहाँ रुकना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि मैं जब तक घर पहुँचा, उजाला की सांसें थम चुकी थीं। मुरसलीन का लहज़ा धीमा हो गया। मैडम, ये रिवॉल्वर लाश के पास से मिला है। गोली शायद इसी रिवॉल्वर से चलाई गई है और मेहरा साहब का कहना है कि इसका लाइसेंस इनके अपने नाम पर है। सब इंस्पेक्टर ने रिवॉल्वर रुमाल से उठाकर प्लास्टिक के लिफाफे में डाल दिया। यानी ये खुदकुशी भी हो सकती है? मैंने कहा। मेरी और उजाला की शादी को 6 साल हो चुके थे एएसपी, और मेरा नहीं ख्याल कि इन 6 सालों में कभी खुदकुशी की कोई वजह मिली हो। मुरसलीन ने कहा। खुदकुशी की वजह तलाशने के लिए गुजरे 6 साल कोई मायने नहीं रखते मेहरा साहब। बाज़ औक़ात एक पल ही काफ़ी होता है, ज़िंदगी से मोड़ मोड़ने के लिए। वो मेरी बात सुनकर चुप कर गया। आपके और उजाला के अलावा और कौन-कौन होता है घर पर? मैंने एक नज़र उसके सते हुए चेहरे को देखकर पूछा। मेरी 5 साला बेटी, समन मेहरा। उसने कहा। उसने भी गोली की आवाज़ चलने की आवाज़ सुनी थी? मैंने फिर पूछा। नहीं, मुरसली ने सर झुकाकर कहा। हैरत है, गेट पर खड़े चौकीदार ने गोली की आवाज़ चलने की आवाज़ सुन ली, लेकिन आपकी बीवी के पहलू में लेटी 5 साला बच्ची डर कर नहीं उठी। मैंने तनसन कहा, क्योंकि वो उजाला के साथ नहीं सोती। वो ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है। उसे रातों को शदीद किस्म की हिस्टेरियाई दौरे पड़ते हैं, जिसकी वज़ह से वो ज़ोर-ज़ोर से चीखें मारना शुरू कर देती है।
فی الحال ڈاکٹر اور آصف رضوی سے اس کا علاج چل رہا ہے اور ان کے مشورے سے ہم سمن کو نیند کا انجیکشن لگا دیتے ہیں تاکہ وہ پرسکون ہو کر سوئی رہے۔ میں جب گھر پہنچا وہ تب بھی سو رہی تھی۔ مرسلین کے لہجے سے صاف ظاہر تھا کہ اسے میری بات اچھی نہیں لگی تھی۔ لاش کو سیدھا کرو سرمد، میں نے ایک لمبی سانس بھرتے ہوئے سب انسپیکٹر سے کہا۔ اس نے ایک کانسٹیبل کی مدد سے اجالا مہرا کا لاش کو سیدھا کر دیا۔ گولی یعنی اس کے دل میں لگی تھی۔ میں اس کی شکل دیکھ کر دم بخور رہ گئی۔ وہ وہی تھی، وہی جو میرے لیے پچھلے 6 سالوں سے ایک ماما بنی ہوئی تھی۔ تکی چھوڑ دو اسے، میرے کانوں میں یکلک میری اپنی آواز لہرائی تھی اور ذہن کے پردے پر دریائے راوی کے کنارے بنے اس زیر تعمیر مکان کی چھت پر کھڑا تقی نور ابھر آیا تھا۔ تقی نور اپنے وقتوں کا انتہائی درندہ صفت خنڈا۔ اس نے ایک ہاتھ سے اجالا کو جکڑا ہوا تھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کی کنپٹی پر پستول کی نال رکھی ہوئی تھی۔ لے، چھوڑ دیا۔ اس نے پستول میری طرف اچھالتے ہوئے اجالا کو راوی میں دھکا دے دیا۔ بس اس کے بعد میرے کانوں میں راوی کی روانیوں کا شور گونجتا رہ گیا۔ میں نے ایک نظر پھر اجالا کی لاش کو دیکھا۔ پتھرائی آنکھوں سے چھت کی طرف دیکھتی ہوئی وہ زندگی کے ہر دکھ اور جھمیلے سے آزاد ہو چکی تھی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجواؤ اور ریوالور کو فنگر پرنٹس کے لیے بھیجو، سب انسپیکٹر سے کہتے ہوئے میں نیچے آ گئی۔ کارروائی مکمل کرتے کرتے صبح کے 5 بج گئے۔ ڈی آئی جی بھی پہنچ گئے تھے۔ مرسلین مہرا کوئی عام شخص نہیں تھا، وہ ایک سیلیبریٹی تھا۔ صرف 32 سال کی عمر میں ہی وہ اسلام آباد شہر کے ان چند وکیلوں میں سے ایک تھا جن کی فیس کروڑوں میں تھی۔ اپنے 10 سال کی کریئر میں وہ صرف ایک بار ہارا تھا، وہ بھی جان بوجھ کر۔ تب اس نے اپنے کریئر کی شروعات کی تھی اور جلدی میں دولت اور شہرت کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے وہ دیکھ نہ سکا کہ اس کا پاؤں ایک انتہائی غریب شخص کی گردن پر آ گیا ہے۔ لیکن جب پتا چلا تو باقیوں کی طرح اس کی ایک قربانی نہیں دی دی، بلکہ عین فیصلے والے دن بھری عدالت کے سامنے سچ بول کر اسے بچا لیا۔ بس پھر اس کے بعد کبھی نہیں چوکا، پے در پہ کامیابیاں سمیٹتا چلا گیا۔ پچھلے 10 سالوں میں اس کی ذاتی زندگی کبھی عوام کے سامنے یوں عیاں نہیں ہوئی تھی۔ پولیس کو دی اس کی سٹیٹمنٹ کافی جارحانہ تھی۔ مجھے اپنے حریف وکیل پر، سلاخوں کے پیچھے بیٹھے ہر اس مجرم پر جسے میں نے وہاں پہنچایا، اور اس مجرم کے ساتھ پشتوں کے ہر فرد پر شک ہے۔ میڈیا کو دیا اس کا بیان بھی کافی سخت تھا۔ یا تو مجھے کسی پر شک نہیں، یا پھر مجھے پورے شہر پر شک ہے۔ میرا پیشہ اگر میرے لیے 4 نئے دوست پیدا کرتا ہے تو 40 نئے دشمن بھی کھڑے کر دیتا ہے۔ کیس کافی پیچیدہ تھا۔ آلۂ قتل اس کا ساتھی ریوالور تھا۔ اس کے بیڈ روم میں آنے کے گیٹ کے علاوہ ہزاروں اور راستے تھے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سب کچھ اس کے غیر موجودگی میں ہوا تھا۔ مجھے بس پوسٹ مارٹم اور فنگر پرنٹس کی رپورٹس کا انتظار تھا۔ لاہور، 2014۔ وہ گرمیوں کی ایک ہفتہ شام تھی، تب میری پوسٹنگ لاہور میں ہوئی تھی۔ میری سروس کو بھی صرف 2 سال ہوئے تھے۔ مجھے گجرانوالہ سے لاہور جانے والے ایک نسبتاً سنسان راستے پر سمگلنگ کی مخبری ہوئی تھی، سو میں نے ایک ایس آئی اور 3 کانسٹیبلوں کے ساتھ وہاں جا کر ناکہ لگایا ہوا تھا۔ میڈم، آپ کا موبائل بج رہا ہے، ایس آئی نے قریب آتے ہوئے کہا۔ ذرا دھیان سے تلاشی لینا ہر گاڑی کی۔ اس سے کہتے ہوئے گاڑی کی طرف آ گئی۔ ہیلو، اے ایس پی سپین رائے، میں نے موبائل کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ حشمت چودھری عرض کر رہا ہوں میڈم، دوسری طرف سے آواز آئی۔ حشمت چودھری لاہور کا ایک انتہائی مشہور بزنس ٹائکون تھا۔ جی حشمت صاحب، خیریت تو ہے نا؟ میں نے پوچھا۔ عوام جب پولیس کو کال کرے تو خیریت تو نہیں ہوتی نا سلیم میڈم، حشمت نے کہا۔ کیا ہوا حشمت صاحب؟ میں نے پھر پوچھا۔ آپ سے ایک ملاقات ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا۔ ضرور، بتائیں میں آؤں یا آپ تشریف لائیں گے؟ میں نے کہا۔ آپ ہی آ جائیں، میرے گھر پر مل لیتے، لیکن سادہ کپڑوں میں آئیے گا، اور پولیس کی جیپ میں آنے کی ضرورت نہیں، میں گاڑی بھجوا دوں گا۔ حشمت چودھری سسپینس بڑھائے جا رہا تھا۔ میں نے اوکے کہتے ہوئے کال کاٹ دی۔ رات کے 10 بج رہے تھے جب میں اپنے کوارٹر پہنچی۔ حشمت چودھری کی گاڑی میرے دروازے پر کھڑی تھی۔ میں نے اندر آ کے صرف کپڑے تبدیل کیے اور اپنا موبائل اٹھایا اور باہر آ گئی۔ پستول وہیں چھوڑ دیا، ابھی اسے ہمہ وقت رکھنے کی عادت نہیں ہوئی تھی، اور میری اس حرکت سے میرا پورا ڈپارٹمنٹ نالا تھا۔ ڈی ایس پی صاحب کہتے تھے کہ سبین، تم جس حساب سے دشمن بناتی ہو اس حساب سے تو تمہیں 24 گھنٹے بلٹ پروف جیکٹ پہننی چاہیے، لیکن میں شاید ذرا زیادہ اوور کانفیڈنٹ تھی۔ ابھی میں یوں ہی سادہ کپڑوں میں حشمت چودھری کے گھر چلی آئی۔ انہوں نے کھانے کا انتظام کیا ہوا تھا۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو چائے آ گئی۔ اس کے بعد وہ مجھ سے مختلف موضوعات پر بحث کرتا رہا۔ حشمت صاحب، اب تو میرے پیٹ میں درد ہونے لگا ہے، اب تو بلی تھیلے سے باہر ہی نکال دے۔ آخر میری بس ہو گئی، اس نے کہکھا لگایا۔ تقی نور کا نام سنا ہے آپ نے؟ اس نے کہا۔ لاہور آ کر میں نے سب سے پہلا نام ہی اس کا سنا ہے۔
اس کا ذکر آ جائے تو میرے کانسٹیبلوں کے ہونٹ دیر تک کانپتے رہتے ہیں۔ میں نے کہا، اور یہ سچ تھا۔ وہ صرف عام ایک نام نہیں ہے میڈم، وہ ایک دہشت ہے۔ جہاں وہ نہیں پہنچتا وہاں اس کی دہشت پہنچ جاتی ہے۔ حشمت نے کہا، اور یہ بھی سچ تھا۔ تقی نور کی دہشت پورے لاہور میں پھیلی ہوئی تھی۔ وہ 100 سے زائد وارداتوں میں ملوث تھا۔ اس پر 50 سے زائد کیس کے مقدمات درج تھے۔ چوری، اسمگلنگ، ایکسٹارشن، بلیک منی، مرڈر، ایسا کچھ نہیں تھا جس میں اس کا نام نہ آتا ہو۔ وہ پچھلے 20 سالوں میں صرف ایک بار گرفتار ہوا ہے میڈم، وہ بھی 6 سال کی عمر میں، اپنے باپ کے قتل کے جرم میں۔ حشمت نے کہا، میں جانتی ہوں اس نے اپنے باپ کو اس لیے قتل کر دیا کیونکہ اس نے تقی کی ماں کو مار دیا تھا۔ میں نے کہا، 10 سال پہلے میری اس سے ایک ملاقات ہو چکی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ کھلے عام لاہور کی سڑکوں پر پھرتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ اس کے خلاف پولیس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ حشمت نے کہا، آج تقریباً 2 بجے کے قریب مجھے اس کی کال آئی۔ اس نے کہا کہ میری بیٹی اس کے قبضے میں ہے اور اگر میں اسے زندہ سلامت واپس پانا چاہتا ہوں تو 50 کروڑ کا انتظام کر لوں۔ حشمت چودھری نے کہنا شروع کیا، لیکن کہانی میں ٹوسٹ یہ ہے کہ میری ایک ہی بیٹی ہے جو اس وقت اپنے کمرے میں موجود ہے۔ وہ ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے، اس لیے عرصہ ہوا اس نے گھر سے باہر قدم بھی نہیں نکالا۔ حشمت نے کہا، تو پھر تقی کے پاس کون ہے؟ میں حیران ہو گئی۔ یہی تو ماما ہے۔ حشمت نے کہا، اب آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ اسے پھانسی کے پندے تک پہنچا دیں۔ حشمت نے بڑے سکون سے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائی۔ 2 باتیں ممکن ہیں۔ پہلے یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی کوئی چال ہو۔ اگر یہ چال مجھے پھنسانے کے لیے تو میں تیار ہوں، لیکن اگر یہ چال آپ کے لیے ہے تو کیا آپ تیار ہیں؟ ایک ذہنی طور پر مفلوج بیٹی کے ہوتے ہوئے میں نے پوچھا۔ میں تیار ہوں، اس نے فوراً کہا، لیکن یہ بھی تو ممکن ہے کہ شاید اس بار وہ واقعی چوک گیا ہو۔ حشمت نے کہا، اگر ایسا ہے نا حشمت صاحب تو یقین کریں اس بار پھانسی کا پھندا اس کا حق ہے۔ میں نے کہا، آپ بس ایک کام کریں، اسے کال کر کے کہیں کہ آپ نے پیسوں کا انتظام کر لیا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ پیسے لینے وہ خود آئے گا۔ ظاہر سی بات ہے کہ وہ پیسے لینے کے بعد اس لڑکی کو آپ کے حوالے کرے گا جسے وہ آپ کی بیٹی سمجھ رہا ہے۔ آپ مقررہ وقت پر اپنے ڈرائیور کو ایک خالی بریف کیس دے کر اس کی بتائی ہوئی جگہ پر بھیج دیں، باقی میرا کام ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے میڈم، ایسا ہی ہوگا۔ حشمت نے کہا، کیا میں ایک نظر آپ کی بیٹی کو دیکھ سکتی ہوں؟ میں نے پوچھا۔ ضرور۔ حشمت حشمت چودھری مجھے اپنی بیٹی کے کمرے تک لے گیا۔ وہ اپنے ارد گرد رنگ بکھرائے ایزل کے سامنے بیٹھی تھی۔ بلا شبہ وہ بہت حسین تھی۔ ڈی ایس پی صاحب اس سے اجازت لینے کا وقت نہیں تھا۔ وہ کبھی بھی مجھے اس آپریشن کی اجازت نہیں دیتے، سو میں نے ان سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھی۔ بس اپنے ایک ایس آئی اور 5-6 کانسٹیبلوں کے ساتھ اپنے مشن کی تیاری شروع کر دی۔ حشمت چودھری نے مجھے مقررہ جگہ اور وقت دونوں بتا دیے تھے۔ اس نے رات 1 بجے پیسے لینے آنا تھا اور پیسے لینے کے بعد حشمت چودھری کو اس کی بیٹی کا پتہ دینا تھا۔ میں نے اپنے سپاہیوں کو اس جگہ کے آس پاس تعینات کر دیا۔ ایس آئی میرے ساتھ تھا۔ رات تقریباً 1:45 بجے کا وقت تھا جب حشمت چودھری کا ڈرائیور گاڑی لے کر وہاں پہنچ گیا، اور پورا 1 بجے تقی نور بھی اپنے ساتھ 3 غنڈے لے کر وہاں پہنچ گیا۔ اسے گاڑی سے اترتا دیکھ میرے ساتھ بیٹھے ایس آئی کی انگلیاں لرز گئی تھیں۔ وہ بالکل ویسا ہی تھا جیسے 50 لوگوں کے قاتل کو ہونا چاہیے تھا۔ صفاق۔ حشمت چودھری کا ڈرائیور ابھی تک گاڑی میں ہی تھا جب میں نے ایس آئی کو اشارہ کرتے ہوئے اپنی پستول کا ٹریگر دبا دیا۔ میری گولی اس کا بازو چیر کر چلی گئی۔ ہاتھ اوپر کرو، فوراً۔ میں نے اپنے پستول کا رخ اس کی طرف کیا تھا۔ اس نے ایک نظر میری طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے دونوں ہاتھ اوپر کر دیے۔ کیا کرے گی؟ پکڑ کے؟ اس نے پوچھا تھا۔ پھانسی لگاؤں گی، میں نے کہا۔ بچپن سے شوق ہے تجھے مجھے پھانسی لگانے کا؟ ہنس کر کہتے ہوئے اس نے لمحے کے 1000ویں حصے میں دائیں طرف کھڑے ایس آئی کو ٹانگ مار کر اس کا پستول چھینا اور مجھ پر تان لیا۔ اور یہ ہمیشہ تیرا شوق ہی رہے گا رانی، اس نے کہا۔ سرنڈر کر دو ورنہ گولی مار دوں گی، میں نے کہا۔ مجھ سے سیکھی ہوئی گولی مجھ پر ہی چلائے گی، اس نے کہا۔ تو نہ سکھاتے، تمہیں پتا تو تھا کہ ایک دن یہ گولی تم پر ہی چلے گی۔ میں اس کے قریب ہوئی تھی اور اس نے اسی لمحے مجھ پر حملہ کر دیا۔ پورا 1 گھنٹہ میں اس کے پیچھے بھاگتی ہوئی اس سے لڑتی رہی۔ 10 سال پیچھے مڑ کر دیکھ رانی، ہم دوست ہوا کرتے تھے، اس نے کہا۔ 10 سال پیچھے مڑ کر دیکھ لیا تقی، ایک برگر چرانے والا لڑکا اور اسے پناہ دینے والی لڑکی آپس میں دوست تھے۔ 50 سے زیادہ قتل کرنے والا تقی نور اور 20 سے زیادہ قاتلوں کو پھانسی لگانے والی سبیر رائے دوست نہیں ہے، میں نے کہا۔ میں نے تجھے آدھا برگر دیا تھا رانی، وہ کوششوں پہ کوششیں کر رہا تھا۔
وہ برگر تمہیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے پورا کر کے لوٹاؤں گی، یہ وعدہ ہے میرا۔ میں ہار نہیں مانی تھی۔ ایک آخری مکان کی چھت پر مجھ سے لڑتے ہوئے وہ نیچے کودا اور مین روڈ پر چڑھ گیا۔ میں اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ وہ لمحوں میں روڈ کراس کر گیا اور دائیں طرف سے آتے ایک تیز رفتار ٹرک نے مجھے اٹھا کر دور پھینک دیا۔ اس نے بس ایک بار پلٹ کر دیکھا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ہسپتال کی ایمرجنسی روم میں تھی۔ مجھے 2-3 گہری چوٹیں آئی تھیں۔ ایس آئی کو بلاؤ، میں نے ہوش میں آتے ہی نرس سے کہا۔ کیا بنا؟ ایس آئی باہر ہی کھڑا تھا۔ نکل گیا میڈم۔ آج اس کا سر جھک گیا۔ میرے غصے کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ وہ میری انگلیوں میں آ کر نکل گیا تھا۔ اس کے ساتھ جو آدمی تھے اس کا کیا بنا؟ میں نے پوچھا۔ وہ تینوں مارا گیا میڈم، ایس آئی نے کہا۔ سالہ، کسی ایک کو تو زندہ پکڑ لیتے۔ مجھے بہت تیش چڑھ رہا تھا۔ میڈم، اب کیا ہوگا؟ میں نے ایس آئی کی بات درمیان میں ہی کاٹ دی۔ ابھی بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے، ایسے تو نہیں چھوڑوں گی اسے۔ میں اپنے بازو پہ لگی ڈرپس اکھاڑتے ہوئے بیڈ سے نیچے اتر آئی۔ میم، آپ کی حالت ٹھیک؟ نرس آگے کو آئی تھی۔ بکواس بند کرو اور کوئی تیز پین کلر ہے تو دے دو، میں نے غصے سے کہا۔ اس نے چپ چاپ سہم کر پوری شوشی میرے طرف بڑھا دی۔ میں نے 2-3 گولیاں پانی کے ساتھ نکلی، بلٹ پروف جیکٹ پہنی اور اپنے پستول کا میگزین بھرتے ہوئے باہر آ گئی۔ میرے کندھے سے خون رسنے لگا تھا۔ ایس آئی کو ساتھ لے کر میں دوبارہ اسی جگہ آ گئی، لیکن سینکڑوں بار بھی تقی نور اور اس کے ساتھیوں کی گاڑی کی تلاشیں لینے کے باوجود مجھے کوئی سراغ نہ ملا۔ میں بے بس ہوتی جا رہی تھی۔ اچانک میری نظر اس کے گاڑی کے ٹائروں پر پڑی۔ میں چونک گئی۔ ان پر گیلی ریت چمٹی ہوئی تھی۔ یہ گیلی ریت؟ میں دھیرے سے کہتے ہوئے نیچے بیٹھی تھی۔ یہ گیلی ریت کہاں سے آئی؟ میں نے کہا۔ میڈم، ہو سکتا ہے کسی سڑک کے کنارے سے لگ گئی ہو، ایس آئی نے کہا۔ نہیں، سڑک کنارے سے لگنے والی ریت اتنی گیلی نہیں ہوتی اور اتنی ٹھنڈی بھی نہیں ہوتی۔ اتنی گیلی اور ٹھنڈی ریت یا تو ان علاقوں میں ہوتا ہے جہاں کثرت سے بارشیں ہوتی ہوں، یا پھر وہاں جہاں پانی کھڑا رہتا ہو۔ لاہور میں ایسی کون سی جگہ ہے بھلا؟ میں حیرانی سے بولی تھی۔ میڈم جی، راوی، ایس آئی کے لبوں سے نکلا۔ میں ایک دم چونک گئی۔ جلدی چلو۔ میں اندھا دھند اپنی جیپ کی طرف بھاگی تھی۔ میری جیپ کا سپیڈ میٹر 150 سے بھی اوپر جا رہا تھا۔ میڈم جی، خود زندہ بچیں گے تو اسے پکڑیں گے نا؟ میرے ساتھ بیٹھے آسیائی کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ ابھی صبح ہونے میں کافی دیر تھی جب ہم لوگ راوی کے کنارے پہنچ گئے۔ پورے علاقے میں ادھر ادھر پھیل جاؤ، یہ یہی کہیں ہوگا۔ اس کے بازو میں گولی لگی تھی، یقیناً کہیں نہ کہیں خون کے دھبے ضرور ہوں گے۔ میں اپنے سپاہیوں سے کہتی ہوئی خود بھی ایک طرف کو نکل آئی۔ پورا علاقہ چھوٹے بڑے مکانوں سے بھرا پڑا تھا۔ میں بغور ادھر ادھر دیکھتے راوی کے کنارے کی طرف آ گئی۔ وہاں ساحلی پودوں کی لمبی لمبی جڑیں پھیلی ہوئی تھیں۔ ان پر مجھے خون کا ایک تھپا نظر آ گیا۔ میں اپنی پستول نکالتے ہوئے اس سمت دوڑ پڑی۔ وہاں درختوں کی اوٹ میں ایک 2 منزلہ زیر تعمیر عمارت چھپی ہوئی تھی۔ میں دیوار پھلانگ کر اندر آ گئی۔ عمارت کے فرش پر بھی جا بجا خون کے دھبے لگے ہوئے تھے۔ انتہائی خاموشی سے چلتی ہوئی میں عمارت کے اندر داخل ہو گئی۔ ہر طرف کھپ اندھیرا اور سناٹا، صرف راوی کا شور گونج رہا تھا۔ یوں ہی چلتے چلتے اچانک میری نظر فرش کے ایک ابھرے ہوئے حصے پر پڑی۔ وہ ایک تہہ خانہ تھا۔ میں نیچے اتر آئی اور وہ وہیں تھا۔ اجالا اس کے ساتھ تھی، بے بس، رسیوں میں جکڑی ہوئی۔ ہاتھ اوپر کرو۔ میں نے پستول کا رخ تکی کی طرف کیا تھا۔ اس نے فوراً اجالا کو اپنے آگے کرتے ہوئے اپنی پستول کی نال اس کے سر پر لگا دی۔ رانی، تو ایک قدم بھی اور آگے آئی تو اسے گولی مار دوں گا۔ وہ اسے لے کر تہہ خانے کی سیڑھیاں چڑھا تھا۔ تکی یہ حشمت چودھری کی بیٹی نہیں ہے، چھوڑ دو اسے، میں نے کہا۔ مجھے پتہ چل گیا ہے۔ وہ اسے لے کر چھت پر آ گیا۔ تکی، چھوڑ دو اسے، میں نے پھر کہا تھا۔ لے، چھوڑ دیا۔ اس نے اپنا پستول میری طرف اچھالا اور اجالا کو لے کر راوی میں کود گیا۔ اس کے ساتھیوں کی موٹر بوٹس لمحوں میں ان دونوں کو وہاں سے نکال کر لے گئی اور میں اس عمارت کی چھت پر حق تک کھڑی رہ گئی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اجالا حشمت چودھری کی بیٹی نہیں تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اجالا کے بدلے اسے 50 کروڑ تو دور کی بات ایک پیسہ بھی نہ ملتا، یہ جانتے ہوئے بھی وہ اس کے کسی کام کی نہیں، وہ اسے ساتھ کیوں لے گیا؟ اگر یہی کہوں کہ اپنے فائدے کے لیے لے گیا تو فائدہ اٹھانے کے لیے اسے پورے لاہور کے ڈانس کلبز اور کوٹھوں کی لڑکیاں کم تھیں کیا جو وہ ایک پولیس کیس میں انوالو لڑکی کو ساتھ لے گیا؟ اگر یہ کہوں کہ گرفتار ہونے کے ڈر سے لے گیا تو اس کے پیچھے 50 قتل سر اٹھا کر کھڑے ہو جاتے، جب عینی شاہدین ہونے کے باوجود وہ نہیں ڈرا۔ میں اپنی سن کھڑی بس یہی سوچتی رہ گئی کہ وہ اس لڑکی کو ساتھ کیوں لے کر گیا۔ یہ معاملہ حل نہیں ہو سکا۔ کوششوں کے باوجود میں اس کے بعد اجالا کو ڈھونڈ نہ سکی۔ تکی کا بھی کوئی سراغ نہ ملا۔ بات چھوٹی نہیں تھی،
सो ऊपर तक पहुंच गई। मेरी इंक्वायरी लगी। डीएसपी साहब बहुत गरजे, बहुत बरसे और आखिर में मेरा गुजरांवाला ट्रांसफर कर दिया। तुम्हारा ट्रांसफर कर रहा हूँ, यहाँ रही तो तकी नूर तुम्हें जिंदा गाड़ देगा, उन्होंने कहा था। और मैं 2 दिन बाद अपना बोरिया बिस्तर गोल करके गुजरांवाली चली आई। सर्विस के शुरू में ही करियर पर धब्बा लग गया था। मैं अपने कैबिन में थी जब सब इंस्पेक्टर सरमद भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। मैडम, ये पोस्टमार्टम की रिपोर्ट और ये फिंगरप्रिंट्स के नताइज। इसने दोनों चीजें मेरे आगे रख दी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक थी। गोली इंतहाई नजदीकी से ऐन इसके दिल में मारी गई थी, जिसकी वजह से वो मौके पर ही दम तोड़ गई। लेकिन फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट ने मुझे चकरा कर रख दिया। रिवॉल्वर पर उंगलियों के निशान 5 साल समन मेहरा के थे। मैं कुछ देर बाद में अपनी जेब निकाली और मुरसलीन मेहरा के घर चली आई। वो घर पर ही था। मैंने चुपचाप फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट उसके सामने रख दी। वो तो एकदम फट पड़ा, इंतहाई गुस्से से उठकर ऊपर गया और अपनी 5 साल बेटी को बाजों में उठाकर नीचे ले आया। ये देखिए, ये क्या वाकई आपको लगता है कि उसने उजाला का कत्ल किया होगा? उसने समन को मेरे आगे कर दिया। मैं उसे देख रही हूँ। वो बच्ची दोनों टांगों से माजूर थी। उसे अभी तक ठीक तरह से अपना फीडर भी पकड़ नहीं आया। एएसपी सबीन राय, मुरसलीन के लहजे से तंज साफ जाहिर था। मैं चुपचाप वापस आ गई। मामला बहुत ज्यादा संकीर्ण हो गया था। डीआईजी नंगी तलवारों की तरह मेरे सर पर सवार थे। मैंने अपनी हर मुमकिन कोशिश कर ली। सैकड़ों बार उजाला की लाश के पास से बरामद शुदा सबूतों की जांच कर ली। हजारों बार मुरसलीन मेहरा से तफ्तीश कर ली। लाखों बार उसके आसपास पड़ोस से छानबीन कर ली, लेकिन बेसुध। उस रात किसी एक ने भी ना तो मुरसलीन मेहरा के घर किसी को जाते हुए देखा और ना बाहर निकलते हुए। अव्वल तो इतनी रात को बंद कमरों और लिहाफों में छुपे लोगों की अक्सरियत ने गोली चलने की आवाज सुनी ही नहीं। और अगर बिलफर्ज किसी ने सुनी भी, तो कत्ल का सुनकर ही जबान बंद कर गया था। सिर्फ चौकीदार ही वाहद गवाह था, और बकौल इसके कोई भी गेट से अंदर नहीं गया। मीडिया उजाला मेहरा के कत्ल के केस को खूब उछाल रहा था। 2 हफ्ते गुजर गए, लेकिन उजाला के कातिल का कोई सुराग न मिल सका। इसी परेशानी में उस दिन मेरा और अजहर का धुआंधार झगड़ा हो गया। मेरी और इसकी शादी को कई साल हो चुके थे, और शादी के 2 माह बाद ही मेरे और इसके झगड़े शुरू हो गए थे। मैं बाज़ औक़ात खुद को बहुत कोसती थी कि आखिर मैंने उस शख्स से शादी क्यों की। वो बहुत ही अजीबो-गरीब इंसान था। शादी के 6 माह बाद ही ये भी आश्कार हो गया कि मैं कभी उसे औलाद नहीं दे सकती थी। लेकिन इसके बावजूद उसने कभी मुझे तलाक देने का नहीं सोचा। वजह वो 10 करोड़ रुपए थे, जो उसने शेखी में आकर हक महर के तौर पर लिखवाए हुए थे। और हज़ारों बार इससे तो मैं करने के बावजूद मैंने भी कभी खुला का मुकदमा दायर नहीं किया, क्योंकि 10 करोड़ किसे प्यारे नहीं होते। सिर्फ इन 10 करोड़ों की वजह से मैं और अरशद कई सालों से अपनी इस इंतहाई बेतुकी शादी को खींचते चले आ रहे थे। हर बार मुझसे लड़ने के बाद वो कई कई दिनों के लिए गायब हो जाता था, और मैं इसके अयाश तबीयत से खूब वाकिफ थी। फैक्ट्री से आने वाली सारी कमाई वो शराब, जुए और औरतों पर ही खर्च करता था। उस दिन भी मैं अपने कैबिन में बैठी उजाला मेहरा के केस की फाइल पढ़ रही थी, जो शायद मैं पहले भी 100 बार पढ़ चुकी थी, जब अचानक मेरा माथा ठनका। 6 साल पहले तकीन और उजाला को अगवा करके अपने साथ ले गया था, लेकिन मुरसलीन मेहरा ने उस बात का सिरे से कोई जिक्र ही नहीं किया, जबकि मेरी स्वयं मुसलसल उजाला के अगवा में फंसी हुई थी। दाल में कुछ तो काला जरूर था। आखिर उजाला मुरसलीन को कहाँ मिली, और इसके साथ माजी में क्या हुआ था? ये दोनों बातें जानना बहुत जरूरी था। सो मैं उसे एक बार फिर मुरसलीन मेहरा के घर चली आई। बड़ी शोहरत सुने मैंने आपकी सबीन राय, लेकिन लगता है इस बार इस शोहरत को मेरी वजह से दाग लग जाएगा। उसने बड़ी भिगो कर मुझे लगाई थी। दागों का क्या है मेहरा साहब, वो तो लगते ही रहते हैं, लगकर धुल भी जाते हैं। मैंने मुस्कुराकर कहा। इस पर क्यों, क्या पूछने आई हैं आप? मुरसली ने चाय मंगवा ली थी। आपकी और उजाला की शादी कब हुई? मैंने पूछा। 6 साल पहले, उसने कहा। वो आपको कहाँ मिली थी? मैंने फिर पूछा। लाहौर। मैं एक दोस्त की शादी पर गया था, वो वहाँ मिली थी मुझे। मैंने उसी दोस्त के तवस्सुत से उस तक अपना प्रपोजल भेज दिया। वो अपनी खाला के साथ रहती थी। माँ बाप दोनों ही गुजर चुके थे। उजाला ने मेरा प्रपोजल कबूल कर लिया और हमारी शादी हो गई। मुरसलीन कहता चला गया। बस? मैंने कंधे उचकाकर कहा। क्या मतलब बस? उसे शायद अच्छा ना लगा। मेरा मतलब है उजाला की शादी से पहले की जिंदगी कैसी थी? मैंने पूछा। वह एक डिपार्टमेंटल स्टोर पर काम करती थी और उसका माजी इंतहाई शफाफ था। मुरसलीन ने जोर देकर कहा। यानी शादी से पहले या बाद में इसका कोई अफेयर वगैरह?
मुरसलीन ने मेरी बात दरमियान में ही काट दी। मैं एक वकील हूँ सबीन राय। मेरे साथ ये चूही बिल्ली का खेल खेलना बंद करें। जो सच था वो मैंने बता दिया। अब आम पुलिस वालों की तरह मुझे परेशान मत करें। उसे गुस्सा आ गया। अगर आपको परेशान नहीं करूं तो और किससे तफ्तीश करूं? बताएं मुझे। आपकी 5 साल मजदूर बेटी से या गेट पर खड़े उन अनपढ़ चौकीदार से? मुझे भी गुस्सा आ गया। मुरसलीन चुप हो गया। मैं हजार कोशिशों के बावजूद उजाला के अगवा का कोई सिरा ढूंढ ना सकी और मजीद एक हफ्ता गुजर गया। उस दिन भी मैं उजाला मेहरा के कत्ल के केस की फाइल खोले बैठी थी। सब कुछ मेरी नजरों के सामने था। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट्स, फिंगरप्रिंट प्रिंट्स की रिपोर्ट्स, उजाला मेहरा का डेथ सर्टिफिकेट, मुरसलीन और उजाला का निकाह, चौकीदार का बयान, मुरसलीन की स्टेटमेंट्स, सब कुछ। मेरा जहन मुसलसल उजाला के अगवा के बारे में सोच रहा था। इन दोनों का निकाह अब से 6 साल कबल 5 दिसंबर 2014 को हुआ था और मुरसलीन के मुताबिक समन मेहरा 5 साल की थी। मैं एकदम चौंक गई। सरमद, मैंने फौरन सब इंस्पेक्टर को आवाज दी। जी मैडम। वो भाग कर आया। मुझे फौरी तौर पर समन मेहरा का सर पैदाइशी सर्टिफिकेट चाहिए, मैंने कहा। वो सर हिलाकर बाहर निकल गया और कुछ ही देर बाद समन का पैदाइशी सर्टिफिकेट मेरे सामने था। मैं इसकी तारीख पैदाइश देखकर चौंक गई। 15 मई 2015। वो बच्ची 5 साल की नहीं थी। 5 दिसंबर को उजाला और मुरसलीन का निकाह और 15 मई को समन की पैदाइश। ये आखिर किस तरह मुमकिन है? सिर्फ 4 माह में वो बच्ची किस तरह इस दुनिया में आ गई? आखिर सिरा मेरे हाथ आ ही गया। मुरसलीन मोहरा चाहे जितना भी फूंक फूंक कर कदम रखता, यहाँ आकर वो चौंक ही गया। उसने शायद कभी सोचा भी नहीं होगा कि समन का पैदाइशी सर्टिफिकेट एक दिन उसकी पर्सनल लाइफ की धज्जियां उड़ा देगा। मैं इसी वक्त वो सर्टिफिकेट लेकर उसके चैम्बर चली आई। वो मुझे देखकर बड़े तन से मुस्कुराया। बस मेरे घर और चैम्बर के फेरी लगाते रहेंगी या कुछ करेंगी भी? उसने कहा। आपका और उजाला का निकाह कब हुआ? मैंने पूछा। 5 दिसंबर 2014 को, और ये बात मैं आपको 1000 बार बता चुका हूँ। उसे गुस्सा आ गया। और समन की पैदाइश कब हुई? मैंने फिर पूछा। जाहिर है निकाह के 1 साल बाद। उसके चेहरे का रंग हल्का सा उड़ा था। निकाह के 1 साल बाद ये तारीख तो नहीं बनती मुरसलीन मेहरा। मैंने समन का पैदाइशी सर्टिफिकेट उसके सामने रख दिया। वो फौरन से मेरी तरफ देख भी ना सका। आपने झूठ बोला मेहरा साहब। वो बच्ची 5 साल की नहीं है। मैं आगे को होकर बोली थी। वो बच्ची आपकी है ही नहीं, है ना? मैंने इसकी आंखों में झांका। जब मेरा और उजाला का निकाह हुआ तो वो उम्मीद से थी। मुरसली ने धमाका कर ही दिया। खुदा के लिए इस बार सच कहिएगा। मेरा लहजा काफी सख्त हो गया था। ये सच है कि मैं एक दोस्त के तवज्जुह से ही उससे मिला था। वो तब उम्मीद से थी। मैं उसके बारे में सिर्फ इतना जानता था कि इसका माजी पूरी तरह तारीकी और खलासत में डूबा हुआ था। मैंने मजीद कुछ भी पूछे बिना इससे निकाह कर लिया। मुरसलीन ने कहा। निकाह के बाद भी उसने आपके बारे में कुछ नहीं बताया? मैंने पूछा। सिर्फ इतना कि चंद माह पहले उसने किसी लड़के से मोहब्बत की शादी की थी, लेकिन शादी के कुछ दिन बाद ही उस लड़के को किसी ने कत्ल कर दिया और उजाला उम्मीद से हो गई। मुरसलीन ने कहा। मैंने तासुब से इसके चेहरे की तरफ देखा। इसकी बातें मुझे सरासर झूठ का पलंदा लग रही थी। उजाला के अगवा का फिर से कहीं कोई जिक्र नहीं था। मेहरा साहब, आप किसी अखबार के सहाफ़ी या न्यूज़ चैनल के एंकर को कोई कहानी नहीं सुना रहे कि वो इसे मज़ीद तड़का लगाकर अवाम के सामने पेश कर दें। आपकी बीवी का कत्ल हुआ है और आप इस सिलसिले में पुलिस को बयान दे रहे हैं। मुझे बस ये बता दें कि आखिर शहर का नामी ग्रामी बैरिस्टर दिमर सलीम मेहरा इतना मजबूर कैसे हो गया कि उसे एक ऐसी लड़की से शादी करनी पड़ गई जिसके वजूद में ना जाने किसकी औलाद जन्म ले रही थी। मेरी बस हो गई। मैं चाहे किसी कवारी लड़की से शादी करूं, किसी तलाक याफ्ता से या किसी ऐसी लड़की से जिसके वजूद में किसी अनजान शख्स की औलाद जन्म ले रही हो, यह सरासर मेरा जाती मामला है। मुरसली ने दो टोक अल्फाज में कहा। तो फिर बस केस तो खत्म हो गया ना? आपकी डार्लिंग बीवी किसी के चाहने वाले ने फिरते जज्बात में आकर उसे गोली मार दी। मैंने कंधे उचका दिए। जस्ट शट योर माउथ। बकवास बंद करो। उसे गुस्सा आ गया। क्यों? अभी आपने ही तो बताया कि इसका माजी बहुत तारीक था। तो ये क्यों नहीं मुमकिन कि उसकी इंतहाई तारीक माजी से अचानक एक हेवला निकल कर आया और जाला को निकल गया? मैंने कहा। आखिर ये हेवला अभी क्यों आया? तब क्यों नहीं आया जब मैंने उजाला से शादी की? तब क्यों नहीं आया जब समन पैदा हुई? पिछले 6 सालों में क्यों नहीं आया? मुरसलीन तब गया। हो सकता है उसे उजाला का सुराग ही अब मिला हो। आप कौन सा कभी अपनी जिंदगी अवाम के सामने लेकर आए हैं? मैंने कहा। मैडम प्लीज, अपने ये बेतुके हरबिया आजमाना बंद करें।
मुरसलीन बेजार हो गया। ठीक है, मेहराब साहब, जैसे आपकी मर्ज़ी। सच तो आपने अभी भी नहीं बोला। मैं एक नज़र उसे देखती हुई खड़ी हो गई। मामला पेचीदा से पेचीदा होता जा रहा था। मुझे मुरसलीन की बातों पर 1% भी यकीन नहीं था। अब ये लड़का न जाने कौन था। मुरसलीन की मज़ीद कड़वी-कसीली बातें सुनकर मैंने 2 दिन के अंदर-अंदर उसके इस दोस्त का सुराग लगाया जिसके तवस्सुत से उसे उजाला मिली थी। यहाँ भी उसने झूठ बोला। वो इसका दोस्त नहीं था बल्कि दरपर्दा लड़कियों की स्मगलिंग में मुलव्वस था। बकौल इसके, मर्सली ने इसे कहा था कि एक ऐसी लड़की से शादी करना चाहता है जो उम्मीद से हो। बदले में वो इसे भारी रकम नवाजेगा। उसने मुरसलीन को उजाला से मिलवा दिया, जो इन दिनों लाहौर में किसी शीला नामी औरत के कोठे पर काम कर रही थी। वहाँ इस जैसी और भी कई लड़कियां थीं जो अपना आप बेच-बेच कर पैसा कमा रही थीं। उजाला ने मुरसलीन की ऑफर कबूल कर ली और बदले में मुरसलीन ने उसे 50 लाख रुपए दिए। ये सब मुझे शीला ने बताया। क्या उजाला का निकाह भी हुआ था किसी से? मैंने पूछा। जी मैडम, जब वो मेरे पास आई तो उम्मीद से थी। तकरीबन तीसरा महीना था। उसने मुझे बताया कि उसने गुजरांवाला के एक लड़के से लव मैरिज की थी, लेकिन चंद दिन बाद उसे किसी ने कत्ल कर दिया। उजाला उम्मीद से हो गई थी, सो इधर-उधर की ठोकरें खाती हुई मेरे पास चली आई। शीला ने कहा, गुजरांवाला? मैं चौंक गई। क्या नाम था इस लड़के का? मैंने फौरन पूछा। पता नहीं मैडम। शीला थर-थर काँप रही थी। तुम्हारे पास आने से पहले उजाला क्या करती थी? मैंने फिर पूछा। वो किसी क्लब में काम करती थी मैडम। मुरसलीन का एक और झूठ पकड़ा गया। किस क्लब में? मैंने इसे बालों से पकड़कर खींचा। पता नहीं मैडम, लेकिन मैं आपको 1-2 दिन में पता कर देती हूँ, शीला ने कहा। मैं उसे काफ़ी डरा-धमका कर वापस आ गई और 2 दिन बाद ही उसकी कॉल आ गई। लिविश नाइट्स। मैडम, वो लिविश नाइट्स में एक डांसर थी, शीला ने बताया। मैं उसी वक़्त सरमद को साथ लेकर किसी लिविश नाइट्स पहुँच गई और वहाँ जाते ही एक-एक बंदे पर डड्डा चलवा दिया। इस लड़की को जानते हो? मैंने उस क्लब के मालिक के सामने उजाला की तस्वीर रखी। ये कुछ अर्सा पहले यहाँ काम करती थी मैडम। मालिक की रूह फना हो रही थी। इसके बारे में जो कुछ जानते हो वो बता दो, मैंने कहा। मैडम, ये लड़की यहाँ डांसर थी, सबसे खूबसूरत और सबसे महंगी डांसर। लाखों लोग उसके हुस्न के दीवाने थे। इसकी कई लड़कों से दोस्ती थी लेकिन जिस लड़के से इसने निकाह किया, वो गुजरांवाला का रहायशी था। मालिक कहता चला गया। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। पता नहीं मैडम, मैं और कुछ नहीं जानता। उजाला यहाँ फिर कभी वापस नहीं आई, मालिक ने कहा। तुम्हारे पास सिर्फ 2 दिन है। मुझे इस लड़के के बारे में सब कुछ पता करके दो। मैं इस क्लब में तोड़-फोड़ करके वापस आ गई। सबसे ज़्यादा तैश मुझे मुरसलीन मेहरा पे था। कुछ भी सोचे बिना मैं एक बार फिर उसके चैम्बर चली आई। वैसे आपको ये कहने का कोई फ़ायदा नहीं है मुरसलीन मेहरा कि आप पहले दिन से ही मेरे साथ झूठ बोल रहे हैं। आखिर वकील हैं आप। झूठ बोलना तो सरदश्त है आपकी। मुझे बेहद गुस्सा था। अब क्या कर दिया मैंने? वो हैरान होकर बोला। कसम से मुरसल, अगर आज मुझे पता चल जाता ना कि मुरसलीन मेहरा की बीवी इस्लामाबाद की मशहूर तरीन वकील या महंगी तरीन डॉक्टर है, तो 10 साल पहले अपने ठुकराए जाने का रत्ती बराबर भी दुख नहीं होता। लेकिन तुमने मुझे ठुकरा कर किसे चुना? एक बार डांसर को? एक ऐसी लड़की को जिसके वजूद में ना जाने किसका बच्चा पल रहा था। मेरी आवाज़ भीग गई। मुरसलीन बोल न सका। मैं मानती हूँ कि मैं किसी तो तुम्हारे काबिल नहीं थी। रात के अंधेरे में तन-तन्हा अपने घर की दहलीज पार करने वाली एक आवारा लड़की आखिर कैसे तुम्हारे पहलू में खड़ी हो जाती? फुटपाथ पर रहते हुए उसने ना जाने किस-किस को आसें लगाई होंगी। न जाने कितनों के साथ रंग-रलियाँ मनाई होंगी। लेकिन अगर चुनना ही था, तो मेरे मुकाबले में किसी पाक-बाज़ को तो चुनते। किसी मुझसे बेहतर को तो चुनते मुरसल। मेरी आँखें खुद ब खुद गीली होती जा रही थीं। वो बस सर झुकाए मेरी बातें सुनता रहा। मैं बेदर्दी से अपनी नम आँखों को रगड़ते हुए वापस आ गई। सबीन, उसने पीछे से आवाज़ दी। मैं पता नहीं क्यों रुक गई। तुमने बिल्कुल ठीक कहा था। झूठ मेरी सरज़िश्त में लिखा है लेकिन मेरी ज़िंदगी का इकलौता सच आज भी यही है कि मैं लाहौर शहर की सड़कों पर तन्हा ख्वार होने वाली सबीन राय से मोहब्बत करता हूँ। वो इकरार कर गया और सबीन राय शायद तुम्हारा हर गुनाह माफ़ कर सकती है, लेकिन वो एक रात माफ़ नहीं कर सकती, जब वो नंगे पाँव, नंगे सर तुम्हारे चैम्बर की सीढ़ियों पर गिरी रो रही थी और तुम अंदर खुदा बनकर बैठे थे। मेरे लहजे में न जाने कैसे नफ़रत उमड़ आई थी। जी हाँ, उम्र का वो हिस्सा जिसे अहले दिल शबाब कहते हैं और ये भी कहते हैं कि इस हिस्से में बेमौसमी फूल खिलते हैं। मेरे दिल में भी मुरसलीन मेहरा की मोहब्बत का फूल खिला था।
लाहौर, 2010। इन दिनों मैं सीएसएस की तैयारी कर रही थी। अकेडमी का वक्त सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक था। उसे पहली बार मैंने अपनी अकेडमी की सीढ़ियों पर खड़े देखा और नज़रअंदाज करके गुजर गई। लेकिन चंद दिन बाद मुझे महसूस हुआ कि इसका वहां आना कोई एक दो दफा का इत्तेफाक नहीं था। वह बड़े मामूल से सुबह मेरे आने से पहले अकेडमी के दरवाजे पर आ मौजूद होता और शाम को मेरे निकलने से पहले वहां हाजिर हो जाता। कुछ दिन तो मैं उसकी इस मुस्तकिल मिजाजी को नज़रअंदाज करती रही, लेकिन अब मैं कोई तितली तो थी नहीं कि उसके कंधे पर जाकर बैठ जाती। आसपास से पता करवाया तो मालूम हुआ कि मसूद पंजाब यूनिवर्सिटी से एलएलबी कर रहे थे। न जाने कैसे मुझ पर नजर टिक गई, सो सुबह शाम मेरे दर्शन करना इन पर फर्ज हो गया था। मैं बस चंद रोज ही बर्दाश्त करी और फिर शीशम का 4 फुट लंबा डंडा लेकर इसके सर पर पहुंच गई। वो अपनी बाइक से टेक लगाए बिना पलकें झपकाए अकेडमी के दरवाजे की तरफ देख रहा था। मैं ऐन उसके पीछे खड़ी हो गई। धीरे धीरे अकेडमी खाली हो गई। वो एक लंबी सांस भरते हुए पलटा था और मुझे देखते ही ठठक गया। क्या है? मैंने फाड़ खाने वाले लहजे में पूछा। वो डंडा एक तरफ रखकर मेरी बात सुन लो। उसे पसीना आ गया। कहो। मैंने डंडा एक तरफ फेंक दिया। मुझे तुम्हें दिन में 2 दफा देखने की आदत हो गई है। तुम इजाजत दे दो। फरमाइश हुई थी। गुड़िया तो हूं नहीं मैं कि तुम जिसे चाहो देखते रहो। आंखें ना निकाल दो मैं तुम्हारी। मुझे गुस्सा आ गया। फिर पूरे हक से देखने की इजाजत दे दो। उसने कहा। शादी कर लो मुझसे, फिर सारी उम्र मर्जी जितनी जैसे मर्जी देखते रहना। मैंने कहा। चलो। उसने फौरन मेरी तरफ हाथ बढ़ा दिया। कहाँ? मैंने पूछा। कोर्ट। अभी 5 बजने में 10 मिनट बाकी हैं। उसने कहा। तुम जैसे हाथ पकड़कर कोर्ट ही ले जाते हैं, क्योंकि माँ बाप के सामने लेकर जाने की जरूरत तो होती नहीं है तुम में। मैंने तासुब से कहा। कसम से मेरे माँ बाप इस दुनिया में होते तो सबसे पहले तुम्हें इनके सामने ही लेकर जाता, लेकिन वो दोनों गुजर चुके हैं। मिडिल क्लास का कोई टाइम पास करने वाला होता तो तुम्हारे पीछे इतने दिन गारत ना करता। वो कहता चला गया। और वो सच कह रहा था। उसका 1 कनाल का ज़ाती बंगला था। बेबहा बैंक बैलेंस था। कई एकड़ की प्रॉपर्टी थी। वो अपने डिपार्टमेंट का ज़हीन तरीन लड़का था। टॉपर। एलएलबी के तीसरे साल में ही वो अपना ज़ाती चैम्बर भी खरीद चुका था। और मैं क्या थी? रात के अंधेरे में घर से भागी हुई एक लड़की, जिसकी जेब में 2 वक्त का खाना खाने के पैसे भी नहीं होते थे, जो या तो फुटपाथ पे सोती थी या फिर दुकानों के आगे बने शेल्टर्स तले। लेकिन वो फिर भी कहता था कि मुझे तुमसे मोहब्बत है सबीन। मुझे उसकी मोहब्बतें कभी छूट नहीं लगी। इसकी चाहतों में कभी खोट नजर नहीं आया। बस मेरे सोचने की देर होती थी कि काश मुरसलीन इस वक्त मेरे पास होता और वो आ जाता। बस मेरे कहने की देर होती थी कि मुरसलीन ये कर दो और वो कर देता था। यकबस्ता सर्दियों में उसकी शाल की गर्म आगोश हम वक्त मेरे लिए हाजिर थी। झुलसती गर्मियों में उसकी हथेलियों के सामने हमेशा मेरे ऊपर साइबान बन मौजूद होते थे। हजारों बार उसने मुझसे इसरार किया कि मेरे साथ मेरे घर चलकर रहो समीन, और मैंने हर बार उसे टाल दिया। शादी के बाद जाऊंगी तुम्हारे घर, मेरा ये जवाब होता। तो फिर कर लो ना शादी। उसका इसरार दिन ब दिन बढ़ता चला गया। सीएसएस के रिजल्ट की बात करूंगी। मैंने उसे डेडलाइन दे दी थी। अच्छा, जब तक तुम्हारा रिजल्ट नहीं आ जाता तो मेरे घर चलकर रहो। मैं अपने चैम्बर में सो जाया करूंगा। मैंने इसने कहा। नहीं। मैं नहीं मानी थी, और इसके बाद वो लड़का एक दिन भी अपने घर नहीं गया। मेरे साथ फुटपाथ पर आकर बैठ जाता। उसकी गर्म शाल का लम्स हमेशा हमेशा मुझे याद रहता। पूरी रात उसका चौड़ा सीना होता और मेरा सर। अपने बालों में उसकी उंगलियों की सरसराहट आज भी याद है मुझे। खोजने के बावजूद मैं इसकी चाहत में खुदगर्जी की कोई रमक नहीं ढूंढ पाई थी। कोशिश के बावजूद उसकी जिंदगी की अपने अलावा किसी और का अक्स नहीं ढूंढ पाई। फिर वो दिन भी आ गया जब मेरा रिजल्ट अनाउंस हुआ। मेरा नाम 15वें नंबर पे था। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अखबार का वो हिस्सा मुट्ठी में दबाए मैं अंधाधुंध उसके चेंबर की तरफ दौड़ पड़ी। मुरसल कहाँ है? खुशी से मेरी आवाज कांप रही थी। वो कोर्ट रूम में है। आज इनके पहले केस की समाअत है। उसके असिस्टेंट के कहते ही मैं कोर्ट रूम की तरफ दौड़ पड़ी। हर कानून हर असूल की ऐसी तैसी फेरते हुए मैं भरी अदालत के सामने इससे लिपट गई थी। मैं पास हो गई मुरसल। मेरी आवाज फट रही थी। आंखों में पानी भर आया था। उसने मुझे एक लफ्ज नहीं कहा। ना कोई सख्त फिक्रा, ना कोई झिड़की, ना कोई सरजश। बस बहुत नरमी से मुझे खुद से अलग किया। बहुत मोहब्बत से मेरी आंखों में पानी साफ किया, पूरे हक से अपनी कुर्सी पर बिठाकर बोला तो सिर्फ इतना कि थोड़ी देर तक चलते हैं। कोर्ट को डिस्टर्ब करने के जुर्म में मुझे कई हजार रुपए जुर्माना हुआ, जो उसने माथे पर एक भी शिकन लाए बिना भर दिया। अब तो शादी कर लो।
اس رات اس نے میرے گرد اپنے بازوؤں کا گھیرا تنگ کرتے ہوئے کہا تھا اور میں بس چپ چاپ اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ نکاح کا سارا انتظام اس نے خود کیا۔ میری طرف سے تو خیر کوئی تھا ہی نہیں۔ اس کی طرف سے بھی بس اس کے دوست اور کولیگز ہی مدعو تھے۔ نکاح سے 2 دن پہلے مجھے آفر لیٹر آ گیا۔ میں نے پولیس سروس سلیکٹ کی تھی۔ نکاح کے اگلے ہی دن سے میری ٹریننگ شروع ہو گئی۔ اس نے میرے ذمہ بس ایک ہی کام لگا دیا، تم بس پورے دل سے میرے لیے تیار ہو جانا، اور میں زندگی میں پہلی بار بیوٹی پارلر چلی آئی۔ مرسلین کے لیے اپنے آپ سے جانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ تقریباً 3 بجے کا وقت تھا جب میں تیار ہو کر ہار چلی آئی۔ نکاح اثر کے بعد تھا۔ خلاف توقع نہ وہاں مرسلین تھا اور نہ کوئی مہمان۔ میں اس کا نمبر ملاتے ہوئے برائڈل روم کی طرف آ گئی، لیکن نمبر بد۔ پورے 2 گھنٹے میں وہاں بیٹھی اس کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آیا۔ حال کے عملے سے پوچھا تو بالکل لا علم۔ اس کے گھر فون کیا تو صرف مسلسل مصروف۔ اس کے چیمبر فون کیا تو اسسٹنٹ نے کہہ دیا کہ سر آفس میں نہیں ہے۔ میں رونے والی ہو گئی۔ کہاں رہ گئے ہو مرسل؟ میری پریشانی پر اپنی انتہا کو پہنچ گئی۔ بمشکل ٹیکسی لے کر دلہن کے لباس اور بھاری جیولری کے ساتھ اس کے گھر پہنچی تو ندارت۔ مزید 2 گھنٹے انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آیا۔ وہاں سے ٹیکسی پکڑ کر اس کے چیمبر پہنچی تو وہاں بھی غائب۔ اسسٹنٹ بالکل بے بہرا، کسی کو کچھ پتا ہی نہیں۔ کافی دیر اس کا انتظار کرنے کے بعد واپس حال آ گئی۔ وہاں کسی اور کا فنکشن شروع ہو چکا تھا۔ مجھے رونا آنے لگا۔ سب مجھے پاگلوں کی طرح دیکھ رہے تھے۔ مرسلین کو کال کر کر کے میں تھک گئی۔ رات پوری طرح پر پھیلا لیے تھے۔ ایک بار پھر ہمت کر کے میں اس کے چیمبر چلی گئی۔ خدا کا واسطہ مجھے بتا دو کہ مرسل کہاں ہے؟ میں رو پڑی تھی۔ اسسٹنٹ کو شاید مجھ پر ترس آ گیا۔ سر اندر ہے، اس کے کہتے ہی میں اس کے آفس کی طرف دوڑ پڑی۔ وہ اندر ہی تھا۔ پورے آفس میں گھپ اندھیرا کیا۔ سگریٹ دانتوں میں دبائے، آنکھیں موندے، کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے جھول رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے مرسل؟ میری حالت دیکھنے والی تھی۔ سبین یار جاؤ یہاں سے، مجھے تم سے شادی نہیں کرنی۔ الفاظ نہیں تھے، برچھے تھے جو میرے آر پار ہو گئے تھے۔ کیا ہوا مرسل؟ میں ششتر سی آگے کو آئی تھی۔ دل بھر گیا ہے تم سے، یہ ہوا ہے۔ وہ ایک دم کھڑا ہو گیا۔ زہر لگنے لگی ہو تم، یہ ہوا ہے۔ وہ چیخ پڑا۔ پاگل نہیں ہوں میں جو منہ اٹھا کر تم سے شادی کر لوں۔ پتہ نہیں کون ہوں تم، کس کا خون ہو، کہاں سے آئی ہو۔ وہ کہتا چلا گیا۔ مرسل ایسے مت کرو، میں بہت محبت کرتی ہوں تم سے۔ یوں تو نہ دھتکارو۔ میں نے اس کے دونوں بازو پکڑے تھے۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کے قدموں میں گر جاتی۔ جتنا وقت گزارنا تھا تمہارے ساتھ گزار لیا، اب دفع ہو جاؤ۔ اس نے میرے دونوں ہاتھ جھٹکتے ہوئے میرا بازو جکڑا اور گھسیٹتا ہوا اپنے آفس سے باہر لے آیا۔ دوبارہ شکل مت دکھانا مجھے۔ اس نے مجھے دھکا دیا۔ میں فرش پر گر گئی۔ مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے اب، چلا کر کہتے ہوئے اس نے زوردار آواز سے اپنے آفس کا دروازہ بند کر لیا۔ میں وہاں سے اٹھ نہیں سکی۔ فرش میرے آنسوؤں سے گیلا ہوتا چلا گیا۔ کاش اس لمحے کوئی آگ آتی اور مجھے راکھ کر جاتی۔ کاش اس لمحے زمین پھٹ کر مجھے اندر اپنے سما لیتی۔ میڈم، سر کہہ رہے ہیں جائیں یہاں سے۔ اس کا اسسٹنٹ میرے سر پر آ کر بولا تھا۔ میں بمشکل اٹھ کر کھڑی ہوئی اور اس کے چیمبر سے باہر نکل آئی۔ پیروں میں اونچی ہیل والا جوتا پہنا ہوا تھا۔ ایک دم لڑکھڑائی اور اس کے چیمبر کی سیڑھیوں پر گر گئی۔ اپنا سارا ضبط کھوتے ہوئے میں پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ محبت کر کے دھتکار دیا تھا اس نے، عادی بنا کر چھوڑ دیا تھا اس نے۔ یوں ہی ماتم کرتے ہوئے میں نے سارا زیور اتار کر وہیں سیڑھیوں پر ڈھیر کر دیا۔ جوتے اتار کر ایک طرف پھینکے اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ بڑی آس سے میں نے اس کے آفس کی کھڑکی کی طرف دیکھا تھا۔ وہ ہنوز بند تھی۔ میں اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے ننگے پاؤں اور ننگے سر وہاں سے واپس آ گئی۔ وہ صرف ایک رات نہیں تھی، قیامت تھی میرے لیے۔ بمشکل خودکشی کے خیال کا گلا گھونٹتے ہوئے اگلے دن میں نے اپنا سامان باندھا اور ٹریننگ اکیڈمی چلی آئی۔ 6 ماہ بعد میری پہلی پوسٹنگ جھنگ ہوئی تھی۔ مرسلین مہرا میرے لیے نفرت کا دوسرا نام بن چکا تھا۔